मेरा इनसे गुजारिश है, जो हदीस पढ़ेंगे ना ये पूरी हदीस पढ़ेंगे, हदीस का टुकड़ा नहीं पढ़ेंगे। ये मेरे पास तफसीर हसन अस्करी है, इसमें सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मच्छर करार दिया गया है। ये हक हासिल है। आपने सिर्फ हदीस की तरफ इशारा किया, पूरी हदीस नहीं पढ़ी है शेख साहब, पूरी हदीस क्यों नहीं पढ़ते आप? मुझे बताएं कम से कम। इस शख्स ने उसमें खयानत की है, वहां से आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, इसीलिए तो हदीस को पूरा नहीं पढ़ता नहीं है। हालांकि मैंने को कहा 10 मिनट ज्यादा ले लो, पूरी हदीस को पढ़ो। पूरी हदीस को क्यों नहीं पढ़ता ये शख्स? आप जो भी रिवायत पढ़ेंगे उसको कामिल पढ़ेंगे। ये मेरे ऊपर आपकी कोई पाबंदी नहीं है। जो अपने मुनाजरे के पहले 5 मिनट में शिकस्त आ गया, क्योंकि शिया कुतुब में ऐसा जुमला नहीं है जो अमीरुल मोमिनीन साहब की बेहुरमती हो। आज के इस मुनाजरा के अंदर मैं अहलुस सुन्ना का एक जिम्मेदार फर्द होने के नाते से अपने फरीके मुखालिफ के सैयदना अली और मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मुतालिक इनकी कुतुब के अंदर जो सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शान में गुस्ताखियां हैं। मेरा इनसे गुजारिश है, जो हदीस पढ़ेंगे ना ये पूरी हदीस पढ़ेंगे, हदीस का टुकड़ा नहीं पढ़ेंगे, ठीक है ना? अगर हदीस लंबी है, इनको मजीद टाइम की जरूरत है, हमें बता दे भाई, कह दे ये हदीस लंबी है, 1.5 सफ़े की है, पूरी पढ़ूं तो अब हमारे वो हम आप पे मुनसर, हम कह देंगे भाई पूरी पढ़ लेना, ठीक है ना? पूरी पढ़ लेना। हम अगर वो हमसे इजाजत मांगे कि भाई हम इसका एक टुकड़ा पढ़ेंगे, वक्त नहीं है, तो हम इनको वक्त दे सकते हैं, हम कह देंगे तुम 10 मिनट ज्यादा ले लो। लेकिन ये जो नकल करेंगे पूरी तरह दयानतदारी से अरबी नस पढ़ेंगे और पूरी हदीस पढ़ेंगे और उसका अरबी नस पढ़ेंगे और सही दयानतदारी से तर्जुमा करेंगे, उसको काटेंगे नहीं, चोरी नहीं करेंगे। बिल्कुल ठीक है, आप टाइमर लगा दीजिएगा 10 मिनट यहाँ पे, ठीक है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस वक्त अपने फरीके मुखालिफ की सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मुतालिक जो शदीद तरीन इहानत है, गुस्ताखी है, वो इनकी मुतबर तरीन कुतुब से नाज़रीन किराम आपके सामने पेश करने लगा। कुरान मजीद की तफसीर करते हुए कुरान मजीद में आयत है पहले पारा के अंदर सूरह अल-बकरा में इन्नल्लाहा ला यस्तही अन यज़रिबा मसलन मा बऊज़तन फमा फौक़हा। इनके मुफस्सिरीन ने इसकी तफसीर करते हुए लिखा वमा अलियुन फी दीनिल्लाहि व फी कुदरतिही इल्ला का बऊज़तिन। ये मेरे पास तफसीर हसन अस्करी है, इसका सफ़ा नंबर 183 है। इसमें सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मच्छर करार दिया गया है। अल्लाह के दीन में सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु की हैसियत, सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु की औकात मच्छर की है। ये मैंने सफ़ा नंबर 183 और ये जो ईरान का छापा मेरे पास मौजूद है, मंशूरात ज़िल कुर्बा, ये ईरान से आई हुई तफसीर हसन अस्करी है। मेरे पास दूसरी किताब अपने दावा को पेश करने के लिए कामिल पढ़े ना, शर्ह का कामिल पढ़े, हदीस सफ़ा बताए कामिल पढ़े, हदीस पर पूरा हदीस पढ़े। मैंने कुरान मजीद की आयत पढ़ी है और उसकी तफसीर बताई है, मैंने अपनी बात पूरी की है। किसी मुफस्सिर की राय हम पे हुज्जत नहीं है। हाँ, सिर्फ मैंने शुरू से कहा उलमा की राय हुज्जत नहीं है। अगर आप ये हदीस है तो उस्ताद मोहतरम को चाहिए कि पूरी हदीस को ज़हमत करें, पूरी हदीस को पढ़ें। आप 5 मिनट मजीद ले लो शेख साहब, आप 5 मिनट मजीद ले लो। मैं मेरे मुदाखिले में माजरत चाहता हूँ, लेकिन जो शर्त रखी है वो ये कि आप हदीस पूरी पढ़ेंगे, ठीक है ना? हदीस अगर है हदीस पूरी सुना। अपनी बारी में बोलना है, साहब आप अपनी बारी में उनकी सारी चीजों में कर लीजिएगा, तो फिर मैं पूरी पढ़ूंगा ना, तो मैं टाइम ज्यादा लूंगा, क्योंकि ये शख्स देखिए एक फिक्रा पढ़ता है, वो हदीस है 1 सफ़े का या आधे सफ़े का, उसमें सब वजाहत भी मौजूद है, ये आधा पढ़ता है, उसका पूरा नहीं पढ़ता। तो मैं जो पढ़ूंगा ना, मुझे टाइम मुझे ज्यादा चाहिए, क्योंकि मैं इनको टाइम देने के लिए तैयार हूँ, मैं इनको टाइम देने के लिए तैयार हूँ। इनको मजीद टाइम चाहिए, ले ले 5 मिनट मजीद ले लें, ये पूरी हदीस पढ़ दें। देखो शेख साहब आपने बदअहदी की है, आपने प्रिंसिपल जो देखिए ये आसिफ भाई को तो पता नहीं कि ये हदीस है, ठीक है? आपको तो पता है ये हदीस है, क्यों पूरी हदीस क्यों नहीं पढ़ रहे आप? क्योंकि उस पूरी हदीस में आपको पता चलेगा, आप इस्तेदलाली बातें लोगे ना, आपको पता है। पूरी हदीस पढ़ के सुनाओ। अभी असद साहब सबर कर ले, मैं आपके सामने बैठा हूँ, आपको जवाब तो मैं बिल्कुल सब्र करता हूँ। आप जितना टाइम आपको जरूरत है पूरी टाइम ले लें, हदीस की किताब आपके हाथ में, पूरी हदीस पढ़ लो ना, पूरी हदीस। ठीक है आसिफ साहब, अगर ये कोई हदीस पूरी नहीं पढ़ता ना, उसके मुकाबले में मैं पूरी वही हदीस को मैं पूरी पढ़ूंगा, लेकिन मेरे टाइम पे हिसाब ना करें। सही है, सही ठीक है। अली भाई के अपने टाइम में जो टाइम मुझे मिलेगा उतना टाइम ही मेरे मुखालिफ को मिलेगा, आपको उसमें अपने को मुकम्मल करें। मुझे हक हासिल है। आपने सिर्फ हदीस की तरफ इशारा किया, पूरी हदीस नहीं पढ़ी है शेख साहब, पूरी हदीस क्यों नहीं पढ़ते आप? मुझे बताएं कम से कम। अभी सबर के पढ़ लेना, अभी सबर कर ले। मैं सबर करता हूँ, आपको हदीस को दूसरा हदीस ना पढ़े, जब तक इस हदीस को आप कामिलन नहीं पढ़ते दूसरा हदीस ना पढ़े। हम सबर करते हैं, आपको कितना टाइम चाहिए? आसिफ भाई ये क्या पता क्या करेंगे, ये 4-5 हदीसें पढ़ लेंगे, फिर मुझे वो हदीसें मेरे लिए काफी नहीं होंगे टाइम के, मैं उन 4-5 हदीसों का 10 मिनट में जवाब दूंगा, क्योंकि हर एक में 4-5 मिनट लगेंगे, क्योंकि हर एक हदीस जो है आधे सफ़े का या पूरे सफ़े का, वो हदीस जब आप पढ़ेंगे ना, वो आपको पता चल जाएगा कि इस शख्स ने उसमें खयानत की है, वहां से आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, इसीलिए तो हदीस को पूरा नहीं पढ़ता नहीं ये शख्स। हालांकि मैंने को कहा 10 मिनट ज्यादा ले लो, पूरी हदीस को पढ़ो। पूरी हदीस को क्यों नहीं पढ़ता ये शख्स? इसलिए नहीं पढ़ता कि उस हदीस में वाज़ेह तौर पे लिखा है, ये लिखा है कि अमीरुल मोमिनीन अल्लाह के मुकाबले में मच्छर भी नहीं है, उसमें ये लिखा, ये नहीं लिखा कि अमीरुल मोमिनीन मच्छर है, ठीक है ना? उसमें ये, इसलिए ये शख्स इसको नहीं पढ़ रहा कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम अल्लाह के मुकाबले में जर्रा भी नहीं है, कुछ भी नहीं, कोई अल्लाह के मुकाबले में कोई सब नाचीज है, उसमें ये लिखा है, ये इसको पूरी तरह पढ़ता नहीं है जी, ठीक है ना? उसने एक फकरा लिया हुआ है, उसको आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट नकल कर रहा है, और फिर मेरी बारी जब आगी ना, तो मैं इस हदीस को जो पढ़ूंगा तो मुझे तो 10 मिनट लगेंगे, मुझे 10 मिनट लगेंगे उस हदीस को पढ़ते हुए। तुम्हारा वक्त टाइम खत्म है, तुमने दूसरे हदीस का जवाब नहीं दिया। आप भी मुझे अगर डिमांड करें कि हदीस कामिल पढ़ो, तो मैं कामिल पढ़ूंगा, ठीक है ना? हदीस सफा दिखाऊंगा, 17 मसफ़े पढ़ूंगा, लेकिन आपसे भी हमारा तकाजा यह है कि आप जो शिया हदीस पढ़ते हैं चालाकी ना करें, उसको कामिल पेश करें। इसीलिए तो परेशान है, क्योंकि शिया हदीस में सिवाय अमीरुल मोमिनीन की तारीफ के कुछ है नहीं।
वो झूठ कहेंगे, फ्रॉड करेंगे लोगों से, तो वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लेंगे ना, गलत तर्जुमे करेंगे, पूरा क्यों नहीं पड़ता ना, फ्रॉड साबित हो गया ना शख्स, अभी से फंस गया, पहले ही 5 मिनट में अपने मुनाजरे के पहले 5 मिनट में शख्स शिकस्त आ गया, क्योंकि शिया कुतुब में ऐसा जुमला नहीं है जो अमीरुल मोमिनीन साहब की बेहुरमती हो। वो मुझे फ्रॉड कह रहा है, ये क्या अल्लाह ऐसा तो बात नहीं करते। तो पूरी हदीस क्यों नहीं पढ़ते ना, पूरी हदीस क्यों नहीं पढ़ता शेख आसिफ भाई इस अल्लामा साहब से पूछ लें कि वजह क्या है कि वो हदीस को पूरी नहीं पढ़ेंगे। मैं रिवायत कम पढ़ूं, मैं अधूरी पढ़ूं, मैं गलत पढ़ूं, उसमें मेरा फरीके मुखालिफ बोलने का मजाज नहीं है, तो मेरा टाइम है। मेरा शर्त है कि आप हदीस कामिल पढ़ेंगे, ये शर्त रखा हमने, मैं अधूरी पढ़ना ये शर्त के खिलाफ है। मैं कहूंगा मैं दोबारा से अपनी जिंदगी को करूंगा, अच्छा लेकिन अगर आप जी सर हसन साहब नहीं बोलेंगे, तब अल्लाह इनकी यार, मेरी आपसे- मैं कोशिश से सुनूंगा, मैं नहीं बोलूंगा, उसके बाद अल्लाह यार, ऊपर जरा करनी होगी या जी जवाब सर। देना होगा, मैं अपनी बारी में जी करूंगा। सर बताएं। क्यों ये बात अल्लाह चले? ऐसा अगर इन्होंने बीच में कोई आधी अधूरी पड़ी, आप अपनी बारी में जरूर बता दीजिएगा, वो कहीं नहीं जाएगी, अभी डिबेट है ये ना, ये जा रहा है ना, आप देखें अली आसिफ भाई, मैंने तो मान लिया ना कि अधूरी पढ़ रहे हैं, अगर ये कामिल नहीं पढ़ना चाहते हैं, मैंने इनको चाहिए शर्त तो ये कि कामिल पढ़ें, अगर ये कामिल नहीं पढ़ना चाहते, हदीस का एक फिक्रा पढ़ना चाहते हैं, तो मैंने तो कह दिया कि भाई ये इनको ज्यादा वक्त देते हैं या पूरी पढ़े ना, अब मैंने तो कह दिया, उसमें कोई मुझे झिझक नहीं है, लेकिन अगर ये नहीं पढ़ते उस हदीस को कामिल, फिर मैं जब उस हदीस को कामिल पढ़ूंगा, उसको कामिल करते हुए ना जो मुझे टाइम की दरकार होगी वो मेरे वक्त पे हिसाब नहीं होगा, सही है। मैं समझ वैसे अगर आप मानते हैं तो ठीक है। अगले मैं सिर्फ एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगले 7 मिनट कलाम कर लेने दें, आपने बात बयान कर दी है, वो पता चल गया, अब अगर ये बीच में कहीं भी कटेगी तो आपकी बारी में सब पता चल जाएगा, आप बता दीजिएगा कि 4 हदीसें कटी हैं, 5 कटी हैं। मेरा अकीदा यह है और शियों का अकीदा यह है कि हमारी किताब में अहले बैत अलैहिस्सलाम की कोई गुस्ताखी नहीं है, आप सिर्फ चालाकी करके आधा लाइन दिखा के लोगों को गुमराह करना चाहते हैं आप, वइल्ला अगर वाकई शिया किताबों में अहले बैत अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी होती तो आपको मुश्किल क्या है कि पूरी हदीस नहीं पढ़ के दिखाएंगे, मुश्किल क्या है उसमें? मैं पढ़ लेता हूं, सबर तो कर लेना। तो ठीक है ना भाई, तो गीला किस बात का? सही है, पूरी पढ़ेंगे, पूरी रिवायत भी पढ़ूंगा, आप अभी मेरी बात को शुरू तो होने दें, आप बात ही नहीं शुरू होने आप दें। जो भी रिवायत पढ़ेंगे उसको कामिल पढ़ेंगे, ये मेरे ऊपर आपकी कोई पाबंदी जो नहीं भी है। रिवायत पढ़ेंगे चले कम से कम अगर हम दरखास्त करें उसको कामिल पढ़ेंगे, हमारी किताब कम से कम हमारी दरखास्त, जब हम दरखास्त करेंगे शेख साहब अल्लामा साहब पूरी रिवायत को कामिल पढ़ो तब कामिल पढ़ेंगे। लेकिन आधी आयत से इंसान काफिर भी बन जाता है ना, फवैलुल लिलमुसल्लीन, नमाज वाले जहन्नम जाएंगे, मुश्किल क्या है बताए ना कि क्यों नहीं पढ़ रहा? वजह ये कि फ्रॉड है, वजह ये है कि तुम्हारे पास कोई दलील है ही नहीं, सिर्फ झूठ 5-6 झूठ को तुमने जमा किया ना, उसको लोगों को दिखाना ये किताब में ये लिखा। भाई तुम अपने पहले मुनाजरा शुरू होने के 3 मिनट में हार गए, तुम पहले 3 मिनट में अब्दुल करीम साहब हार गए, सबको पता चल गया कि आपके पास कुछ भी नहीं, अगर दलील है ना तो पूरी हदीस पढ़ के सुनाओ, पूरी हदीस क्यों नहीं पढ़ते? मैं वो पर सबको पता चल गया, आपके अखबार से पता चल गया अब्दुल करीम साहब ये जो किताबें आपके पास हैं, अभी इतना टाइम जाया हुआ ना, इसमें आप हदीस पूरी पढ़ते ना, हदीस को क्यों नहीं पूरी पढ़ते? पढ़ना नहीं आता, पहली बात है, आपने अरबी पढ़ना नहीं आता, दूसरी बात यह तर्जुमा करना नहीं आता, तीसरी बात यह कि उसमें शिया किताबों में सिवाय अमीरुल मोमिनीन साहब के हम्द और सना के सिवाय तारीफ के कुछ है नहीं। हाँ अब्दुल कयूम साहब आप हार गए, क्योंकि हदीस नहीं पढ़ेंगे भाई, हदीस नहीं पढ़ेंगे तो बुदासा किस बात का? मैं साबिर हूँ, सब हदीस पूरी पढ़े। जब देखें 4 दिन के बाद जब हमारा आपका मुनाज़रा होगा ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक, उसमें भी मैं हर हदीस को कामिल पढ़ूंगा, मेरा भी वादा है आपसे, हर हदीस को कामिल पढ़ूंगा। जो भी हदीस पढ़ेंगे शेख साहब, ठीक है भाई अली आसिफ भाई, ये हदीस को नाकिस पढ़ना चाहे नाकिस पढ़ो, मैं कामिल पढ़ूंगा, फिर उसमें मेरा टाइम लगेगा, मुझे टाइम चाहिए। सही बिल्कुल ठीक है, अब उनको 10 मिनट जो है ना आप इंटरफेयर नहीं करेंगे, 10 मिनट इंटरप्ट नहीं करेंगे, वो जो मर्जी अपने 10 मिनट में जो काट के पेश करें ना, फिर मुझे उसके मुकाबले में मैं हदीस को कामिल पढ़ूंगा, वो जो मैं कामिल हदीस पढ़ूंगा वो टाइम मेरे टाइम में हिसाब नहीं होगा भाई, ठीक है ना? अब आप अगले 10 मिनट उनको देते हैं। अली भाई 10 मिनट होगी, उसमें मेरे फरीक के मुखालिफ मेरे साथ कलाम नहीं करेंगे, 10 मिनट के बाद इनका टाइम क्यों होगा? 10 मिनट 10 मिनट नहीं होगा, मैं हदीस को कामिल पढ़ूंगा, मेरे पास वक्त ज्यादा चाहिए। अच्छा अभी उनका 10 मिनट जो मैं आपको दे रहा हूँ ना, मैं तो तैयार हूँ आपको ये टाइम देने के लिए कि आप टाइम ज्यादा ले लेना, मैं तो तैयार हूँ, आप टाइम ज्यादा ले लो, हदीस को कामिल पढ़ो, जो भी शिया हदीस पढ़ोगे उसको कामिल पढ़ो भाई, टाइम ज्यादा चाहिए टाइम ज्यादा ले लो, ठीक है ना? इस्तेमाल का तरीका ये होता है कि हदीस को कामिल लाया जाए। ये बात मंजूर है आपको यानी साहब, आप उनको बता दें कि नामुकम्मल पड़ी, आपने जो सिर्फ ऐसा निकाल लें, अगर इन्होंने कोई नामुकम्मल चीज पेश की तो आप उस पे आप अपने तो देखिए मैं तो चाहता हूं कि एक इल्मी गुफ्तगू रहे अली भाई, मैं तो चाहता हूं कि दोनों के दलील कामिल पेश होना, इनको अगर अपने वक्त देखें, अगर ये जिनके पास अगर वाकई इनके पास दलाइल है तो इनको इस तरह कोई मुश्किल ही नहीं होनी चाहिए ना, वो पूरी हदीस पेश करें ना, अगर इनको ज्यादा वक्त चाहिए इनको ज्यादा वक्त दे देते हैं ताकि अपना मुद्दा बयान करें। मेरे पास बस 3 हदीस है, उस 30 हदीस में 15 मिनट लगेंगे भाई, 15 मिनट ले लो तुम, पूरी हदीस को पढ़ो, तर्जुमा, अगर उसके बाद मजीद टाइम की जरूरत हो तो हम आपको मजीद टाइम दे देंगे भाई, लेकिन वो कामिल पढ़ो, तर्जुमा करो, कामिल शरह करो, अरबी बात, अगर पढ़ना नहीं आता, जो मुझे पता चल गया इसको पढ़ना नहीं आता, शख्स को अरबी नहीं पढ़ना आता, तर्जुमा करना नहीं आता, और भाई शुरू में जो तुमने उमर का था ना उस्मान का था, मैं पता चल गया कि आपको पढ़ना नहीं आता इसलिए आपको डर है, और फिर वो हदीस में उन हदीस में अहले बैत अलैहिस्सलाम की तारीफ है भाई, अभी से आपको इतनी बड़ी शिकस्त हो गई है। कोई अगर अभी अच्छा इनसे मैंने इतने बार सवाल किया, इस बात का तो जवाब दे देना ये कि ये पूरी हदीस क्यों नहीं पढ़, मुश्किल क्या है? आप इनसे पूछे प्लीज। आप 10 मिनट की गुफ्तगू सुन लें, आप 10 मिनट का टाइमर लगा दें और आप उसके बाद अपनी बात कर लीजिएगा। अब अगले 10 मिनट ये एक मिनट इनसे ये तो पूछ लीजिए कि हदीस पूरी पढ़ने से इनको वजह क्या, क्यों नहीं पढ़ेंगे, ये तो पूछ लें इनसे।
وہ 10 منٹ کے بعد ایکسپلینیشن تو لینا پلیز. یہ 10 منٹ شروع کرتے ہیں بس ایکسپلینیشن. اس کے پاس کوئی ایکسپلینیشن نہیں ہے نا مولوی صاحب. اچھا مولوی صاحب ذرا بتانا نا حدیث پوری کیوں نہیں پڑھیں گے؟ اب مشکل کیا ہے؟ وہ پتہ چل گیا نا. او بھائی راز کھل گئی نا, راز کھل گیا نا کہ حدیث پوری پڑھیں گے. اللہ یہ سب 10 منٹ کے بعد یہ بات پوچھیں گے. ابھی 10 منٹ میں انہوں نے ابھی ان سے پوچھ لینا. ابھی اتنا گفتگو ایکسپلینیشن کر دیں کہ یہ حدیث جو ہے وہ کاٹ کاٹ کے پڑھیں گے. وجہ کیا ہے؟ ابھی انہوں نے کچھ پیش ہی نہیں کیا. ابھی وہ 10 منٹ میں پیش کریں گے. پھر اس کے ابھی انہوں نے جو حدیث پڑھی ہے وہ بعوضہ والی حدیث, اس نے ایک فقرہ اس سے پڑھا, آگے نہیں پڑھا. ٹھیک ہے نا. آپ ان سے پوچھ لیجیے کہ یہ پوری حدیث کیوں نہیں پڑھیں گے؟ وجہ کیا ہے؟ پڑھنا نہیں آتا یا کوئی اور پریشانی ہے؟ پڑھنا اگر آتا ہے تو اس میں ایسی بات ہے کہ اس میں اہل بیت علیہ السلام کی توہین نہیں ہے نا, اسی لیے. کیا ہم 10 منٹ دے سکتے ہیں؟ اللہ یہ سب 10 منٹ کے بسم بعد اللہ بسم اللہ بسم اللہ. یہ دوبارہ 10 منٹ شروع کرنا ہے. دوبارہ اپنا 10 منٹ شروع ہو گیا. 13 منٹ بن جائیں گے کس طرح. ہاں دوبارہ 10 منٹ. 10 منٹ کے بعد ضرور میں آپ کی یہ سوال ضرور پوچھیں گا, لیکن 10 منٹ کے بعد. جی علی بھائی میں بات شروع کروں. جی کیوں صاحب آپ اور دوبارہ سے 10 منٹ شروع کریں. آپ سے 10 منٹ. جی آپ کی اسکرین پہ نظر آ رہی ہے آپ کو ٹائم. الحمدللہ وکفا والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. اما بعد. قرآن مجید کی آیت سورۃ البقرہ ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقها. اس آیت کی تفسیر میں ہمارے فریق مخالف تشیع کے امام حسن عسکری نے جو تفسیر کی ہے اس میں جناب علی اور مرتضیٰ رضی اللہ عنہ کی صریحاً گستاخی ہے, توہین ہے, اور خود سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی توہین کی گئی ہے. فقیل للباقر فإن بعضا من ينتحل موالاتكم يزعم ان بعوضة علي علیہ السلام وان ما فوقها وهو الزباب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وقال الباقر سمع هؤلاء شيئا ولم يضعوها على وجهه. اس تفسیر حسن عسکری کے اندر سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی یہ گستاخی کی جا رہی ہے اور شان کٹائی جا رہی ہے. سیدنا علی کو ان کے امام معصوم باقر ان سے کہا گیا کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ مچھر ہیں. اللہ البعوضۃ علی یقیناً علی رضی اللہ عنہ مچھر ہیں. وان ما فوقها وهو الذباب, اور جو مچھر سے بڑی چیز ہے یا اس سے اوپر کی چیز ہے وہ مکی ہے, اور وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. نعوذ باللہ من ذلک العیاذ باللہ. اسی کتاب کے اندر آگے جا کر لکھا ہے وما علی فی دین اللہ فی قدرتہ الا کبعوضۃ. اللہ کے دین کے اندر سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی اور کوئی حیثیت نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ مچھر ہیں. 5 لائن چھوڑ دیے. اللہ یہ سب ان کو پورا کر لینے دے 10 منٹ. آپ اپنی باری میں ضرور کیجیے گا. اور اس کا صفحہ نمبر 183 ہے. آپ نے جو کہا کہ اہل بیت علیہ السلام کو شیعہ کہتے ہیں کہ وہ مچھر ہیں, دیکھیں وہ حدیث آپ نے ناقص پڑھی مولوی صاحب. آپ نے شاید کبھی اس حدیث کو کبھی کامل پڑھی نہیں نا, کیونکہ آپ انٹرنیٹ پہ سرچ کرتے ہیں ادھر سے آپ کو وہ مل جاتا ہے کہ شیعوں نے یہ لکھا ہے, پھر اسی کتاب کو لے کے آ جاتے ہیں. پوری حدیث کو کبھی نہ آن لائن پڑھتے ہیں نہ وہ کتاب میں. دیکھیں میرے محترم ناظرین, یہ بلکہ پہلے میں آیت دکھاؤں ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقها. اللہ شرماتا نہیں اس بات سے کہ مثال دے مچھر کی یا مچھر سے اوپر کی. تو اس کے متعلق جو کتاب تفسیر امام حسن عسکری علیہ السلام میں روایت ہے وہ اس طرح ہے میرے محترم. یہ تقریباً ایک آدھا صفحے سے زیادہ. اس شخص نے اس میں سے ایک فقرہ اوپر سے پڑھا, ایک فقرہ نیچے سے پڑھا, پھر اس فقرے کے نیچے سے بھی ایک اور فقرہ اس کو بھی کاٹ دیا, بیچ میں 8-9 سطور ہیں اس کو کاٹ دیا. تو اس میں یہ ہے, حدیث میں یہ ہے فإن بعض ممن ينتحل موالاتكم. بعض وہ لوگ, امام علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا گیا, بعض وہ لوگ جو جھوٹے آپ کی محبت کا ادعا کرتے ہیں, جھوٹ میں آپ کی محبت کا ادعا کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ علی علیہ الصلوۃ والسلام بعوضہ ہے, مچھر, اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعوضہ سے اوپر ہیں. تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے ایک حدیث کو سنی ہے لیکن اس کا اصل مطلب ان کو نہیں آتا. اصل مطلب میں کیا, اس کا کیا ہے, سمع هؤلاء شيئا ولم يضعوه على وجهه. ایک مطلب کو انہوں نے سنی ہے لیکن اس کا پورا مطلب توضیح انہوں نے سنا نہیں ہے. انہوں نے توضیح نہیں پڑھی اس کی نا. میں چاہتا تھا کہ توضیح پڑھ لیں, انہوں نے انکار کر دیا, دوبارہ پڑھنے بھی لگے تو نہیں پڑھی. انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن بیٹھے تھے اور امیر المومنین علیہ السلام بھی ساتھ بیٹھے تھے کہ انہوں نے ایک شخص کو سنا کہ وہ شخص اس طرح کہتا ہے ما شاء اللہ وشاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وہ کہتا ہے جو اللہ چاہے اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم چاہے. رسول کی محبت میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے قریب برابر لے گئے. رسول کی محبت میں رسول کو اللہ کے برابر ہم پلہ قرار دی. اور دوسرے کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ وہ اس طرح کہتا ہے ما شاء اللہ وشاء علی سلام اللہ علیہ, کہ جو اللہ چاہے اور جو علی علیہ السلام چاہے. علی علیہ السلام کی مشیت کو برابر کیا, اللہ کی مشیت کے برابر کیا. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں کہا لا تقرنوا محمد ولا علی سلام اللہ علیہما وآلہما باللہ عز وجل. کبھی یہ برابر نہ کرو اللہ اور علی علیہ السلام, معاف کیجیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اللہ کو ایک درجے پہ نہ لاؤ, اور علی علیہ السلام کو کبھی یہ کام نہ کرو کہ کہہ دو کہ اللہ کی مشیت اور رسول کی جو مشیت ہو, اللہ کی مشیت اور امیر المومنین علیہ السلام کی جو مشیت ہے, ان کو ایک درجے پہ کبھی نہ لاؤ. لیکن اس طرح کہو ولکن قولوا, اس طرح کہو ما شاء اللہ ثم شاء محمد, ما شاء اللہ ثم شاء علی, یعنی پہلے جو اللہ چاہتا ہے اس کے بعد جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم چاہے, اللہ جو چاہے اور اس کے بعد جو علی علیہ السلام چاہے, ان دونوں کو ایک درجے پہ نہ لاؤ. ان مشیت اللہ ہی القاہرۃ التی لا تساوی. اللہ کی جو مشیت ہے وہ سب چیزوں پر قاہر ہے, سب چیزوں پہ حاکم ہے, سب چیزوں پہ رول کرتی ہے, حکومت کرتی ہے. اس کے مساوی کوئی چیز نہیں ہے. لا تکافا ولا تدانا. اللہ کی مشیت کو نہ کوئی روک سکتا ہے, نہ اللہ کی مشیت جیسا کسی کے پاس مشیت ہے نہ کسی کے پاس طاقت ہے. وما محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ فی دین اللہ وقدرته الا كذبابۃ تطیر فی هذه المملکۃ الواسعہ. پوری حدیث شخص نے پڑھا نہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ کے جو رسول ہوں,
میں اللہ تعالیٰ کی مملکت میں، اللہ تعالیٰ کی بادشاہت میں اتنا چھوٹا ہوں جیسے ایک مچھر ہوتا ہے ملک میں، اس طرح چھوٹا ہوں. جو اللہ نے مثال دی ہے وہ ایسا نہیں مطلب کہ پیغمبر مچھر ہوں، وہ مثال اس طرح کہ اللہ اور رسول کا جو اگر کوئی مقابلہ کرنا چاہے، اللہ کی عظمت، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے مقابلے ذرہ بھی کچھ بھی نہیں، ذرہ بھی نہیں. اس طرح نہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذرہ یا مچھر، اللہ سے اگر مقابلہ کرایا جائے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو اللہ سے مقابلہ کراتے ہوئے فرمایا وما علی فی دین اللہ علیہ السلام فی دین اللہ وقدرتہ الا کبعوضۃ فی جملۃ هذه الممالک. امیر المؤمنین علی علیہ السلام کو اگر اللہ کی طاقت کے سامنے، اللہ کی بادشاہت کے سامنے، اللہ کی عظمت کے سامنے اگر مقابلہ کیا جائے، جیسا کہ ایک بڑے ملک میں ایک مچھر کیا مقابلہ کرو، اس طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور ہمارا عقیدہ ایمان یہی ہے کہ اللہ سے کسی کا قیاس نہیں. اللہ خالق ہے، اہل بیت علیہ السلام اس کے عظیم بندے ہیں، لیکن اللہ کے ان کے درمیان کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے، ان کی مشیت کا، ان کی طاقت کا کچھ بھی نہیں ہے. اہل بیت علیہ السلام اللہ کے سامنے. اچھا پھر آگے جو اسی حدیث میں اس نے نہیں پڑھا ما ان فضل اللہ تعالی على محمد وعلي هو الفضل الذي لا يفيء به فضله على جميع خلقه من اول الدهر الى اخره. شیخ صاحب آپ نے یہ جملہ کیوں نہیں پڑھا؟ عبد القیوم صاحب آپ نے جملہ کیوں نہیں پڑھا کہ اسی میں اسی کے فوراً بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا امام باقر علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے محمد اور علی علیہ السلام وعلی آلہ السلام کو اتنی فضیلت دی ہے، اتنی فضیلت دی ہے کہ یہ فضیلت اتنا عظیم ہے کہ اول الدہر سے آخر الدہر تک پورے خلق کو اتنی فضیلت نہیں دی ہے جتنے انبیاء ہیں. دیکھو شیخ صاحب اسی حدیث میں کہ جتنے انبیاء ہیں اللہ کے، جتنے مرسلین ہیں، جتنے ملائکہ ہیں، اللہ نے ان کو جتنا علم دیا ہے، جتنی پاکی دی ہے، جتنی عبادت کی توفیق دی ہے، وہ محمد اور علی علیہ السلام کے سامنے ذرہ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں ہے. تو آپ نے حدیث غلط پڑھی ہے. یہ حدیث تو یہ بتا رہی ہے کہ اہل بیت علیہ السلام، امیر المومنین علیہ السلام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب خلائق سے افضل ہیں، ملائکہ سے افضل ہیں، انبیاء سے افضل ہے. ٹھیک ہے نا؟ ہاں اگر کوئی بدبخت غالی آ کے آ جائے اور خدا اور پیغمبر کی لڑائی شروع کر دے کہ ان میں سے بڑا کون ہے، تو لازمی بات پھر اس کا کوئی مقابلہ ہی نہیں. اگر کوئی غالی بدبخت آ جائے، کوئی کافر مشرک آ جائے، علی علیہ السلام کو اللہ جیسا بنا دے، تو پھر اس کے سامنے یہی ہے کہ علی علیہ السلام کو جب اللہ سے مقابلہ کرے گا تو کچھ بھی نہیں. ہاں فضیلت میں جب دیکھا جائے تو اسی حدیث کو آپ نے غلط پڑھا نا شیخ صاحب. اور میری طرف دیکھو قیوم صاحب، شرمندگی کے آثار. ٹھیک ہے نا؟ خیانت کیا نا تم نے حدیث میں، آپ نے حدیث میں خیانت کیا نا، حدیث میں خیانت کی نا پوری طرح آپ نے. وہ حدیث تو یہ بتا رہی کہ پورے کائنات پہ وہ افضل ہے، سب ملائکہ سے افضل ہے، من جمیع خلقی من اول الدہر الى آخرہ. وہ دونوں افضل ہیں سب خلائق پر، اول خلقت سے آخر خلقت تک سب پہ افضل. وہ تو آپ نے غلط پڑھی حدیث کو. ہاں اگر کوئی ان کو اللہ سے مقابلہ